आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि ग्लोबल साउथ यानी कम तरक्की याफ्ता मुल्कों के अवाम को तरक्कियाती फवाइद से महरूम नहीं रखा जाना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म आज दोपहर कर्नाटक के हुबली में नौजवानों के 26वें कौमी फेस्टिवल का इफ्तिताह करेंगे। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत अब तक 22 करोड़ से ज्यादा आयुष्मान कार्ड दिए जा चुके हैं। और कल क्रूज में दुनिया के सबसे तवील बहरी सफर गंगा विलास के आगाज से पहले आज शाम वाराणसी में अजीमशान सकाफती तकरीब सुर सरिता सिम्फनी ऑफ गंगा मुनक्किद की जाएगी। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि ग्लोबल साउथ यानी कम तरक्की याफ्ता मुल्कों के अवाम को तरक्की के फायदों से महरूम नहीं रखा जाना चाहिए। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि आलमी सियासी और माली नज़्म-ओ-नस्क को दोबारा तरतीब दिए जाने की जरूरत है। लातीनी अमरीका, अफ्रीका, कैरेबियन, बहरुल काहिल के जज़ाइर, एशिया और मशरक़ी वस्ता के कुछ मुल्क ग्लोबल साउथ के दायरे में आते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने यह बात इस सिलसिले में मुनक़िद 2 रोज़ा चोटी मीटिंग के इफ्तिताहिया इजलास से वर्चुअल तौर पर खिताब करते हुए कही, जिसका एहतमाम भारत ने किया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ग्लोबल साउथ के मुस्तक़बिल में अवाम का बहुत बड़ा हिस्सा है, क्योंकि 3/4 आबादी इन्हीं मुल्कों में आबाद है और उनके आवाज़ को भी उसी मुनासबत से सुना जाना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि बेशतर आलमी चैलेंजेस ग्लोबल साउथ ने पैदा नहीं किए हैं, लेकिन वो इससे ज्यादा मुतासिर हुए हैं और इसका सबूत कोविड-19 की वबा, आबो हवा में तब्दीली, दहशतगर्दी और हत्ता के यूक्रेन का तनाज़ा है, जिनका इन मुल्कों के अवाम पर असर पड़ा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत ने हमेशा ग्लोबल साउथ के दायरे में आने वाले मुल्कों को अपने तरक्कियाती तजर्बे से मुत्तला किया है और मुख्तलिफ शोबों में उनके साथ तरक्कियाती साझेदारी भी की है। जनाब मोदी ने कहा कि भारत की ग्रुप 20 की सदारत के लिए हमने एक कुर्रा-ए-अरज़, एक कुनबा और एक मुस्तक़बिल के मौजू का इंतखाब किया है, जो हमारी तहज़ीबी इख्तियार के ऐन मुताबिक है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज दोपहर 4 बजे कर्नाटक के हुबली में 26वें कौमी यूथ फेस्टिवल का इफ्तिताह करेंगे। ये फेस्टिवल रूहानी रहनुमा और मुफक्किर स्वामी विवेकानंद के यौम पैदाइश को याद करने के लिए नौजवानों के कौमी दिन के मौके पर मुनक़्क़िद हो रहा है। 5 रोज़ा फेस्टिवल विकसित युवा विकसित भारत के मौजू के साथ मुनक़्क़िद हो रहा है। तकरीब के दौरान नौजवानों की एक सरबराह मीटिंग होगी, जिसमें G20 और Y20 तकरीबात से मुताल्लिक 5 मौज़ूआत पर मुकम्मल मुज़ाकरात होंगे। ये मौज़ूआत हैं काम का मुस्तक़बिल, सनत, इख्तरा, 21वीं सदी की हुनरमंदी, आबो हवा में तब्दीली और आफात के बंदोबस्त को कम करना, क़याम अमन और मुसालहत, जमहूरियत और हुक्मरानी में नौजवानों के मुश्तरका मुस्तक़बिल और सेहत और तंदुरुस्ती। मुख्तलिफ रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों के ये नौजवान सकाफती प्रोग्रामों में अपनी कारकर्दगी का मुज़ाहिरा करेंगे और मुल्क से मुताल्लिक मामलात पर बातचीत करेंगे। बहुत से माहिरीन और तहरीक देने वाले मुकर्रिरीन भी शुरा से खिताब करेंगे। तकरीब में मार्शल आर्ट का मुज़ाहिरा किया जाएगा। इसके अलावा देसी खेल कूद मुकाबले, रिवायती गाने और डांस के मुकाबले भी होंगे। जो कम से पुर खेल से भी लुत्फ अंदोज होंगे। मार्शल आर्ट का मुज़ाहिरा, सकाफती फेस्टिवल, आर्ट वर्कशॉप और खाने के मेले का भी एहतमाम किया जाएगा। सकाफती शाम के दौरान कई मशहूर गुलकार और मौसीकार अपने फन का मुज़ाहिरा करेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने स्वामी विवेकानंद को उनके यौम पैदाइश पर खराज अक़ीदत पेश किया है। उन्होंने कहा कि स्वामी विवेकानंद ने आलमी सतह पर भारतीय इक़दार को फ़रोग़ दिया है। उन्होंने रूहानियत और हुब्बुल वतनी को एक साथ जोड़ा है। सदर जमहूरिया ने कहा कि स्वामी जी की हयात और तालीमात नौजवानों को उनके ख्वाबों और वसी तर मकासद के हुसूल के लिए तहरीक देती रहेंगी। वज़ीर-ए-आज़म ने भी स्वामी विवेकानंद को उनके यौम पैदाइश पर खराज अक़ीदत पेश किया। उन्होंने कहा कि स्वामी विवेकानंद की जिंदगी हमेशा से हुब्बुल वतनी, रूहानियत और सख्त मेहनत के लिए तहरीक देती है। तिजारत और सनत के वजीर पीयूष गोयल ने कहा है कि भारत बहरुल काहिल इक़्तिसादी खाके पर बाज़ाब्ता तौर पर तबादला ख्याल आइंदा माह भारत में होगा। उन्होंने कहा कि भारत और अमरीका ने इस साल मार्च में होने वाले वनडे तिजारती मुज़ाकरात और CEO फोरम की मीटिंग के लिए तारीखों को भी क़तई शक्ल दे दी है।
واشنگٹن ڈی سی میں میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے جناب گوئل نے کہا کہ امریکی کمپنیاں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کرنا چاہتی ہیں کیونکہ وہ بھارت کو ایک قابل اعتبار شراکت دار کے طور پر دیکھتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت امریکہ کے ساتھ اپنی تجارت کے حوالے سے بڑے امکانات تلاش کرنا چاہتا ہے اور وہ دونوں ملکوں کے درمیان زیادہ سے زیادہ بازار تک رسائی اور کاروبار کرنے میں آسانی پر توجہ مرکوز کر رہا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر صحت ڈاکٹر منسکھ مانڈویا نے کہا ہے کہ آیوشمان بھارت پردھان منتری جن آروگیہ یوجنا کے تحت اب تک 22 کروڑ 20 لاکھ سے زیادہ مستفیدین کو آیوشمان کارڈ جاری کیے جا چکے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی کے ذریعے یہ اسکیم 2018 میں شروع کی گئی تھی۔ لوگوں کو صحت خدمات مہیا کرانے کی غرض سے یہ اسکیم نافذ کی جا رہی ہے۔ ایک ٹویٹ میں ڈاکٹر مانڈویا نے کہا کہ صحت خدمات مہیا کرانے والی دنیا کی سب سے بڑی یہ اسکیم ضرورت مند کنبوں کو ایک سال میں 5 لاکھ روپے کا صحت بیمہ مہیا کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس اسکیم کا مقصد پورے ملک کے 10 کروڑ غریب کنبوں کو فائدہ پہنچانا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل وارانسی میں دنیا کے سب سے طویل دریائی سیاحت کے بحری جہاز ایم وی گنگا ولاس کو جھنڈی دکھا کر روانہ کریں گے۔ آئندہ 50 دنوں میں یہ آرام دہ اور شاندار بحری جہاز نہ صرف یہ کہ بھارت کی کروز سیاحت کی صلاحیتوں کو دنیا کے سامنے پیش کرے گا بلکہ بھارت کی قدرتی خوبصورتی، ثقافتی ورثے اور روحانی شان کی بھی نمائش کرے گا۔ ثقافت کی وزارت آج وارانسی میں دنیا کے سب سے طویل دریائی بحری جہاز کے آغاز کے موقع پر ایک بڑے کرٹین ریزر ثقافتی پروگرام سر سریتا سمفنی آف گنگا کا اہتمام کر رہی ہے۔ آکاشوانی کا خبروں کا شعبہ گنگا ولاس دریائی کروز کی خصوصیات سے متعلق بندرگاہوں، جہاز رانی اور آبی گزرگاہوں کے مرکزی وزیر سربانند سونووال کا ایک انٹرویو نشر کرے گا۔ انٹرویو میں جناب سونووال اس دریائی سفر سے متعلق سیاحتی امکانات کے بارے میں بات کریں گے جس سے گھریلو اور بین الاقوامی سطح پر سیاحت کو فروغ ملے گا۔ یہ انٹرویو آج ایف ایم گولڈ پر شام 7:10 سے پروگرام سرخیوں میں اور رات 9:15 سے اسپاٹ لائٹ پروگرام میں سنا جا سکے گا۔ ملک میں پچھلے 24 گھنٹے کے دوران کووڈ-19 کے مجموعی طور پر 197 نئے معاملے کی خبر ہے۔ اسی مدت کے دوران 229 افراد صحتیاب ہوئے ہیں۔ سردست صحتیابی کی شرح 98.8% ہے۔ اس وقت بھارت میں مریضوں کی تعداد 2309 ہے۔ مرکزی وزارت صحت کے مطابق ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 61,000 سے زیادہ کووڈ ویکسین کی خوراک دی گئی ہیں۔ قومی راجدھانی میں شدید سرد لہر اور کہرے کے حالات برقرار رہیں گے۔ بھارت کے محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب، ہریانہ، دلی، راجستھان اور مغربی اتر پردیش میں مغرب کی سمت سے ہونے والی حالیہ موسمی تبدیلیوں اور اس کے نتیجے میں شدید ہواؤں، کہرے کے حالات میں قابل لحاظ بہتری آئی ہے۔ اس دوران شمالی ریلوے کے سینئر پی آر او آر کے رانا نے بتایا کہ کہرے کی وجہ سے 23 ٹرینیں تاخیر سے چل رہی ہیں۔ سری لنکا کے سپریم کورٹ نے 2019 میں ایسٹر سنڈے کے حملوں میں مرنے والوں کو معاوضے کے طور پر 10 لاکھ روپے دینے کا حکم دیا ہے۔ حملے میں زخمی ہونے والوں کو 5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ مدعا علیہ نے درخواست گزاروں کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کی ہے کیونکہ وہ انٹیلیجنس کی اطلاع ہونے کے باوجود اس حملے کو نہیں روک پائے۔ عرضداشتوں میں سابق صدر میتری پالا سری سینا، سابق دفاعی سیکریٹری ہیما سری فرنانڈو، سابق پولیس چیف پوجت جیا سندرا، قومی انٹیلیجنس سروس کے سابق چیف سیسیرا مینڈس اور سابق صوبائی انٹیلیجنس چیف نیلن تاجیا وردنے کے نام بطور مدعا علیہ شامل ہیں۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ گلوبل ساؤتھ یعنی کم ترقی یافتہ ملکوں کے عوام کو ترقیاتی فوائد سے محروم نہیں رکھا جانا چاہیے۔ وزیر اعظم آج سے پہر کرناٹک کے ہبلی میں نوجوانوں کے 26ویں قومی فیسٹیول کا افتتاح کریں گے۔ پردھان منتری جن آروگیہ یوجنا کے تحت اب تک 22 کروڑ سے زیادہ آیوشمان کارڈ دیے جا چکے ہیں۔ اور کل کروز میں دنیا کے سب سے طویل بحری سفر گنگا ولاس کے آغاز سے پہلے آج شام وارانسی میں عظیم الشان ثقافتی تقریب سر سریتا سمفنی آف گنگا منعقد کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔